बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के इस वीडियो में मैं अपने तमाम देखने वाले और सुनने वाले भाइयों, बहनों और दोस्तों को अल्लाह पाक के 3 ऐसे इस्म मुबारक के बारे में बताने जा रही हूँ। 3 ऐसे नामों के बारे में बताने जा रही हूँ कि अगर आप अपनी ज़िंदगी में अल्लाह पाक के इन 3 नामों को हमेशा के लिए याद कर लें तो कभी आपके पास पैसों की, दौलत की कमी नहीं आएगी। कोई आपका साथ दे या ना दे, आप उसी वक्त अल्लाह पाक के इन 3 नामों को पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह आप अपनी आँखों से अल्लाह की मदद को आते हुए देखेंगे। जब भी आपको पैसों की अचानक ज़रूरत पड़ जाए और आपके जेब में कोई पैसा ना हो तो उसी वक्त ये 3 अल्लाह पाक के नामों को पढ़ लो। आपके हाथों में गैब से ऐसे दौलत आएगी कि आपके हर मुश्किल, हर मुसीबत, हर परेशानी हल हो जाएगी। दोस्तों, पैसा इंसान को अमीर बना देता है, ये देखा और सुना था, मगर यही पैसा इंसान को इंसान से जानवर बना देता है। ये कभी सुना था ना ही कभी देखा था, मगर आज के दौर में ये सब देखने को मिलता है। आज का इंसान पैसे कमाने के चक्कर में खुद को इंसान से जानवर बना चला जा रहा है। इस पैसे के चक्कर में इंसान अपने रिश्तों के अहमियत को भूल गया है। पैसे के चक्कर में इंसान छोटे बड़े की तमीज़ करना छोड़ चुका है। इस पैसे ने इंसान को अपने दीन से दूर कर दिया है। दोस्तों, आजकल तो पैसे की हवस ने इंसान को अंधा कर दिया है। इसकी वजह से वो अपने आखिरत को भी बदतर बना चला जा रहा है। आखिर यह हवस क्यों है? किस्मत बनाने वाला और तकदीर लिखने वाला सिर्फ अल्लाह है और कोई नहीं। फिर किस लिए हम पागलों की तरह इस पैसे के पीछे भाग रहे हैं? हम मेहनत करते हैं तो अल्लाह ताला हमें उसका अजर देता है और उतना ही हमें अता करता है जितना उसने हमारे किस्मत में लिख दिया है। तो फिर हम क्यों किस्मत से लड़ने की कोशिश करते हैं? जहाँ देखो सबके दिल में एक ख्वाहिश पाई जा रही है कि हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा पैसा हो। जहाँ देखो सबकी एक ही सोच है कि किस तरह पैसा कमाया जाए। जहाँ देखो यही कोशिश की जा रही है कि किसी न किसी तरह पैसे को हासिल कर लिया जाए। लेकिन याद रखें, होना वही है जो अल्लाह को मंजूर होता है। आज मैं आपको अल्लाह पाक के 3 किस्म मुबारक के बारे में बताने जा रही हूँ। इन 3 नामों को अपनी ज़िंदगी के लिए हमेशा याद रखो, अपने ज़िंदगी में हमेशा के लिए याद रख लें। अल्लाह पाक के वो 3 नाम हैं। अल मालिकु, बादशाह सिर्फ अल्लाह है। अल वहाबु, अता करने वाला। अल रज़ाकु, रिस्क देने वाला। दोस्तों, अल्लाह पाक के ये 3 नाम अल मालिकु, अल वहाबु, अल रज़ाकु, इन 3 मुबारक नामों को जब भी आप मुश्किल वक्त में पड़ें, आपके रिस्क में कमी आ जाए, आपको पैसों की अचानक ज़रूरत पड़ जाए, तो अल्लाह पाक के इन 3 नामों को उसी वक्त आप लोग पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजलो करम के साथ अगर आप सिर्फ एक तस्बीह पढ़ लिया करें मुश्किल वक्त में, तो आपकी मुश्किल उसी वक्त हल हो जाएगी, आपकी मुसीबत दूर हो जाएगी। जितनी आपको पैसों की ज़रूरत होगी, आपकी ज़रूरत पूरी हो जाएगी। अल्लाह पाक के 3 मुबारक नाम और इनकी सिर्फ एक तस्बीह, अगर आप एक तस्बीह से ज़्यादा पढ़ सकते हैं तो ज़्यादा भी पढ़ सकते हैं। जब तक आपकी मुश्किल हल ना हो जाए, मुसीबत दूर ना हो जाए, आपकी ज़रूरत पूरी ना हो जाए, तब तक अल्लाह ताला की इन 3 मुबारक नामों को आप पढ़ते रहें, इनका ज़िक्र करते रहें। यकीन करें, गैब से ऐसी मदद आएगी कि आपको जितने भी पैसों की, दौलत की, रिस्क की ज़रूरत होगी वो ज़रूरत पूरी हो जाएगी और आपको किसी के आगे हाथ फैलाने की या किसी से कुछ मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं अल्लाह पाक से दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला आपकी मुश्किलात को आसान फरमाए और आपको पाक और हलाल रिस्क अता फरमाए। और एक बात, हमेशा हलाल की कमाई में बरकत होती है। अल्लाह ताला के तरफ से बरकत और बढ़ती जाती है। अल्लाह पाक की मदद को पाते हुए देखेंगे।
میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا اللہ اے سارے کائنات کے شہنشاہ، اے سارے مخلوق کے پالنے والے، اے زندگی اور موت کا فیصلہ کرنے والے، اے آسمانوں اور زمینوں کے مالک، اے پہاڑوں اور سمندروں کے مالک، یا اللہ اے انسانوں اور جنات کے معبود، اے عرش عظیم کے مالک، اے فرشتوں کے معبود، اے عزت اور ذلت کے مالک، اے بیماروں کو شفا دینے والے، یا بادشاہوں کے بادشاہ، یا اللہ ہم تیرے گنہگار بندے ہیں، تیرے خطا کار بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے خطاؤں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہم اپنے اگلے پچھلے صغیرہ کبیرہ سبھی گناہوں کو، خطاؤں کو، نافرمانوں کی معافی مانگتے ہیں۔ اے اللہ رب العزت ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول فرما۔ اے اللہ ہم گنہگار ہیں، سیاہکار ہیں، بدکار ہیں، تیرے احکام کے نافرمان ہیں، ناشکرے ہیں، لیکن میرے معبود تیرے نام لیوا بندے ہیں، تیری توحید کی گواہی دیتے ہیں۔ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، تیرے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں ہے، تیرے سوا کوئی تعریف کے لائق نہیں ہے۔ ہمارے معبود ہمارے گناہ تیرے رحمت سے بڑے نہیں ہے، تو اپنے رحمت سے ہمارے گناہ معاف فرما دے۔ اے اللہ پاک ہمیں گمراہی کے راستے سے ہٹا کر صراط مستقیم کے راستے پر چلنے والا بنا دے۔ اے اللہ ایسے نماز پڑھنے کی توفیق عطا کر جس نماز سے تو راضی ہو جائے، زندگی میں ایسے نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما جن عمالوں سے تو راضی ہو جائے، ہمیں ایسے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما جس زندگی سے تو راضی ہو جائے، ایمان پہ زندہ رکھ اور ایمان پہ ہی موت عطا کر۔ اے اللہ ہمیں تیرے احکام کی فرما برداری کرنے والا بنا اور تیرے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نیک اور پاکیزہ عادت کو اپنانے والا بنا دے۔ اے اللہ ہمارے پریشانیوں کو دور کر دے۔ اے اللہ جو بیمار ہے انہیں شفائے کاملہ عطا فرما۔ اے اللہ جو قرض کے بوجھ کے تلے دبے ہوئے ہیں ان کا قرض جلد سے جلد عطا فرما۔ اے رب العزت شیطان سے ہمیں حفاظت فرما۔ اے اللہ اسلام کے دشمنوں کو ہدایت عطا فرما۔ اے اللہ حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرما۔ اے پروردگار عالم ہمیں تجھ سے مانگنا نہیں آتا لیکن تجھے دینا آتا ہے، تو ہر چیز پر قادر ہے۔ اے اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما اور جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عنایت فرما۔ ہماری دعا اپنے رحم سے، اپنے کرم سے قبول و مقبول فرما، اور جس نے یہ دعا بھیجی ہے اسے آگے بڑھا رہا ہے اس کی ساری پریشانیوں، تکلیفوں اور بیماریوں کو دور فرما اور صحت تندرستی عطا کر۔ یہ دعا اے میرے پروردگار اپنے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے پوری دنیا میں جتنے لوگ وفات پا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، انہیں قبر کے عذاب سے بچا، جو بیمار ہے یا پریشان ہے تو انہیں اپنے کرم سے معاف فرما اور ان کی بیماری اور پریشانیوں کو دور فرما۔ اے میرے اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے جس نے مجھے یہ دعا بھیجی ہے اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما اور ہر کام میں کامیابی عطا فرما، اس کا نصیب کھول دے۔ آمین ثم آمین۔ اپنے لیے ضرور دعا کروائیں، نہ جانے کس کی زبان سے آپ کی تقدیر کھل جائے۔ جب تک یہ دعا شیئر ہوتی رہے گی اور جتنے لوگ اس دعا کو سنتے رہیں گے ہم سب کو ثواب ملتا رہے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو خوش رکھے، آمین ثم آمین۔ اگر آپ کو آج کی یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز لائک کر دینا اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کا ثواب بھی ضرور ملے گا۔ اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو پلیز ضرور سبسکرائب بھی کر دینا۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔